جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ जितने भी मेरे बहन भाई वीडियो देख रहे हैं सुन रहे हैं सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से आज मैं पहुँच चुका हूँ मोहम्मदपुर बकरा मार्केट। यहाँ इंशाल्लाह पूरी मंडी के मनाज़र आपको चेक कराने, पूरी मंडी का आज आपको विज़िट करवाना है। वीडियो को आपने तसल्ली के साथ वॉच करना है, वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। इंशाल्लाह कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। ये मंडी कहाँ लगी हुई है, किस दिन लगती है, पहले आप इस मंडी की लोकेशन और दिन जो है जगह जो है सारा कुछ वो नोट कर लें। ये मंडी ज़िला राजनपुर की तहसील मोहम्मदपुर में हर पीर वाले दिन सोमवार वाले दिन लगती है। अगर इसके फासले की बात करें तो ये जो ज़िला डेरा गाजी खान का मेन लारियट है उससे तकरीबन 55-60 किलोमीटर के फासले के ऊपर मंडी लगती है राजनपुर की तहसील मोहम्मदपुर। और इसी तरह अगर राजनपुर से इसकी लोकेशन आप नोट कर लें तो अगर आप जो राजनपुर का मेन लारियट है वहाँ आप उतरते हैं तो वहाँ से भी आपको उतना ही फासला तय करना पड़ता है जितना डेरा गाजी खान के लारियट से आपको तय करना पड़ता है। राजनपुर का जो लारियट है उससे भी तकरीबन 55-60 किलोमीटर के फासले के ऊपर ये मंडी वाली है। ये मंडी हर पीर वाले दिन सोमवार वाले दिन लगती है। यहाँ आपको बकरा मिलेगा, मुंद्रा मिलेगा, मुंदरी शीप्स मिलेगी, गाय बैल बछड़े भैंसें कट्टे कट्टियाँ वो भी आपको मिलेंगी। और आज की ये जो मंडी लगी हुई आज सिर्फ बकरा और बकरी चंद एक मुंद्रे और चंद एक मुंदरी शीप्स आई हुई है। बाकी बड़ा एक भी जानवर इंतज़ामिया ने यहाँ नहीं उतरने दिया, जिसकी वजह से आप देख रहे हैं काफ़ी डिस्टर्बिंग है। काफ़ी मेन रोड के ऊपर ये मंडी लगी हुई है, पेट्रोल पंप के ऊपर। बारिश की वजह से नीचे जितनी भी इसका एरिया था जहाँ पहले मंडी लगती थी वहाँ पानी जमा हो गया, जिसकी वजह से मजबूरन ये मंडी रोड के ऊपर ही इंतज़ामिया को लगवानी पड़ी, क्योंकि दूर दराज से लोग आते हैं जानवर परचेज़ करने के लिए और दूर दराज के इलाकों से लोग आते हैं बेचने के लिए। तो जो किराए घर के लगा के हैं उनको भी वापस खाली भेजना इंतज़ामिया का आपको पता है काम नहीं होता। और जो बेचने वाले हैं रोज़गार जिनका इसी मंडी के ऊपर होता है, इसी दिन जिन्होंने अपनी ज़रूरत के मुताबिक जानवर बेचना है तो उनको थोड़ा सहूलत देनी होती है, जिसकी वजह से पेट्रोल पंप जो था उसका होटल आज के दिन के लिए बंद कर दिया है और सिर्फ ये जानवर खड़े किए हैं ताकि मंडी लग जाए। जो दूर दराज के इलाकों से बड़े शहरों से लोग आते हैं वो खाली किराए खर्चे लगा के आते हैं, वो खाली हाथ वापस ना जा सकें। तो उनकी थोड़ा सहूलत के लिए ये आज चंद एक जानवर है, ज़्यादा तादाद में जानवर नहीं है। बड़ा एक जानवर भी इंतज़ामिया ने मंडी में एंटर नहीं होने दिया। मंडी तो लगी नहीं है, ये मेन रोड के ऊपर ही जानवर खड़े हैं। बड़े जानवर को आपको पता है फिर बांधना, उनको कंट्रोल करना काफ़ी मुश्किल होता है, गाड़ियों के शोर वगैरह की वजह से वो डर जाते हैं, इसीलिए थोड़ा उनको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है, जिसकी वजह से बड़ा एक भी जानवर यहाँ रुकने नहीं दिया मजबूरी की वजह से। तो ये मंडी अल्हम्दुलिल्लाह आज मेन रोड के ऊपर लगी हुई है। चंद एक जानवर है पूरी मंडी का, इंशाल्लाह से मैं नीचे चल के आपको रिव्यू भी कराऊंगा। यहाँ वीडियो लगाने का मकसद क्या है, जो मेन मकसद है वो आपको कमीशन खोर एजेंट जितने भी हैं उनसे एहतियात दिलाना। कमीशन खोर एजेंट से आपने किस तरह बचना है, ये वीडियो आप आज करेंगे इंशाल्लाह आप डायरेक्टली ख़रीदारी के काबिल हो जाएंगे। ये मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ। बाकी कमीशन खोर एजेंट आपको पता है, आप हर बंदा जानता है जो भी कमीशन खोर है, हर एक बंदा उनको जानता है। तो उनसे एहतियात करें। इंशाल्लाह मुकम्मल तफसीलात मैं नीचे चल के आपको पूरी मंडी का रिव्यू करा दूंगा। पूरी मंडी के जो जानवर होंगे वो आपको चेक करा दूँगा। बाकी अब वो आपको कार्ड भी पढ़ाएंगे, वो आपको बताएंगे कि हमारे जानवर हैं, हमारा फार्म है, इस तरह उनकी बातों में आप नहीं। अगर आपको किसी किस्म की इंफॉर्मेशन चाहिए, जो भी आपको हेल्प चाहिए, जिस किस्म की आपको तामन की ज़रूरत है, रब्ता नंबर मेरा स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, आप रब्ता करें। इंशाल्लाह मुकम्मल मालूमात आपको मंडी की मिलेगी और मंडी में मुकम्मल आपके साथ ताउन होगा। रेट के लिहाज से, जानवर की क्वालिटियों के लिहाज से मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मुकम्मल इंशाल्लाह जो भी आपके साथ ताउन होगा वो लाजमी मैंने करना है। बाकी मैं नीचे चलता हूँ, इंशाल्लाह मुकम्मल तफसीलात आपकी। ये आज सिर्फ मैंने इंशाल्लाह आपको रिव्यू कराना है, जानवर चेक कराने हैं, कीमतें वगैरह जो व्यापारी उनसे आज मुलाकात नहीं करेंगे। मैं माजरत करता हूँ आपसे, क्योंकि मंडी की काफ़ी डिस्टर्बिंग है, इंतज़ामिया को भी थोड़ा संभालना होता है हमें, तो वहाँ भी टाइम देना है। बाकी इंशाल्लाह से जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक आपको इस मंडी की भी मिलेगी। बाकी मंगल की मंडी लगनी है वो तो बड़े जानवर की होती है, बुध वाले दिन इंशाल्लाह वहाँ भी मुलाकात करेंगे, वहाँ भी आपको
مکمل گائیڈ کریں گے, مکمل انفارمیشن انشاءاللہ سے آپ کو دیں گے. یہ آپ ایک ایک جانور ماشاءاللہ سے چیک کرتے جائیں, چیزیں کوالٹیاں سب آپ کے سامنے ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے گلابی وائٹ بکرے آئے ہوئے ہیں, گلابی وائٹ بکریاں آئی ہوئی ہیں, چاند ایک پیس ابلگ میں اور چاند ایک پیس جو ہے وہ مندرے میں آئے ہوئے ہیں. یہ جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ بکرے بکریاں مکس میں کھڑے ہیں. پہلے کافی سارا الحمدللہ ہوتا تھا, ڈسپلن ہوتا تھا, جانور جو تھے وہ ترتیب کے ساتھ جمع ہوتے تھے. آج کوئی ترتیب وغیرہ نہیں ہے, جگہ بھی کم ہے, جس کی وجہ سے جانور ترتیب کے ساتھ وپاریوں کو کھڑا کرنا مشکل ہو گیا. یہ وپاری بھی جان دیتے ہیں جب جانور ایک ساتھ جمع ہو جاتے ہیں, بکریاں بکرے اگر الگ الگ کھڑا کریں تو جو خریدار ہوتا ہے اس کے لیے بھی آسانی ہوتی ہے, جو بیچنے والے وپاری ہیں ان کے لیے بھی آسانی ہو جاتی ہے. یہ ماشاءاللہ سے بکرے چھوٹے بڑے یہ جتنے بھی انشاءاللہ سائز میں تمام آپ کو چیک کرانے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے جن کی ایج عمر 1 سال 11 مہینے 10 مہینے اور آگے ماشاءاللہ سے یہ دیکھیں دیسی میں ابلگ میں. اسی طرح میں چلتا جاؤں گا انشاءاللہ سے آپ کے ایک ایک جانور چیک کراتا جاتا ہوں. آج صرف ریویو کر لیں جو انفارمیشن مل رہی ہے. آج معذرت انشاءاللہ سے باقی نیکسٹ ویک میں آپ کو مکمل تفصیلات کے ساتھ میں نے آگاہ کرانا. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے جانور اچھا. کافی دوست یہ کہتے ہیں کہ گلابی جو جانور ہے وہ سردی برداشت نہیں کرتا. سردی جانور ہر زیادہ اگر ہو تو برداشت نہیں کرتا, اگر زیادہ گرمی ہو تو ہر جانور برداشت نہیں کرتا, کیونکہ یہ بھی سادار ہے. ان کو پراپر خیال رکھنا پڑتا ہے, ان کو پراپر تحفظ دینا پڑتا ہے, خوراک کا مکمل جو ہوتا ہے نا ڈسپلن ان کا چیک کرنا پڑتا ہے. یہ ماشاءاللہ سے آگے چاند ایک بچوں والی بکریاں بھی کھڑی ہیں اور پریگننٹ بکریاں بھی کھڑی ہیں, وہ بھی انشاءاللہ سے آپ کو چیک کریں. یہ دو بچوں والی ایک بچوں والی ماشاءاللہ سے یہ بڑی بکری ہوانے والی ایک تیار ہے ماشاءاللہ سے, ایک کے نیچے یہ بچہ ہے نر. یہ بھی چیزیں کوالٹیاں آتی ہیں سارے جانور ماشاءاللہ سے صحت مند. یہ دیکھیں یہ حالانکہ ابھی تازہ بارش ہوئی ہے اور ٹھنڈی ہوا بھی چل رہی, پھر بھی یہ جانور ماشاءاللہ سے خوش و خرم کریں. وجہ وہی ہے خوراک آپ اچھی کھلائیں. جانور جو ماشاءاللہ سے جس کا پیٹ بھرا ہوتا ہے اس کو سردی گرمی اثر نہیں کرتی, وہ سردی بھی برداشت کرتا ہے گرمی بھی برداشت کرتا ہے. جو جانور ماشاءاللہ سے طاقتور ہوتا ہے, جس جانور کو آپ کمزور رکھیں گے وہ سردی گرمی برداشت نہیں کرے گا. یہ الحمدللہ سارے جانور آپ دیکھ لیں ماشاءاللہ سے چارہ وارہ کھا رہے ہیں, اپنی پوزیشن میں ٹھیک ٹھاک کھڑے ہیں, صحیح کھڑے ہیں, اپنی طبیعت میں ماشاءاللہ سے اوکے ہیں. تو یہ بھی ماشاءاللہ سے چیزیں کوالٹیاں آپ چیک کر لیں بکریاں. ٹھیک ہے, یہ ڈسپلن کوئی بھی نہیں ہے منڈی کا. یہ دیکھیں بکرے ماشاءاللہ سے یہ ببر شہر بریڈا ٹائپ کوالٹیاں یہ بھی آپ کے سامنے ہیں. باقی یہ آگے چلتے جائیں ماشاءاللہ سے. یہ بکریاں آپ دیکھیں ٹھیک نا, پٹھے ہیں کچھ ماشاءاللہ سے اس میں تیار بکریاں ہیں. اسی طرح یہ بھی بریڈر ٹائپ ماشاءاللہ سے 2 دانت 4 دانت پڑے تھے. یہ آپ چیک کر لیں. یہ منڈی ماشاءاللہ تقریباً آج کوئی جو لگی ہوئی ہے ٹوٹل, پہلے تو یہ تقریباً کافی ایریا کے اوپر بھری ہوتی تھی, آج تقریباً کوئی 1 بیگھے کے اوپر یعنی 4 کنال کے اوپر لگی ہوئی ہے, یعنی ½ کلے کے اوپر آدھے کلے کے اوپر یہ منڈی لگی ہوئی ہے 4 کنال کے اوپر. یہ بریڈر ٹائپ سارے ماشاءاللہ ببر شہر. یہ اگر آپ ان کو آج یہ کھسی کرائیں تو یہ ماشاءاللہ سے پھر ویٹ وزن بڑھائیں گے, قد کاٹ جو نہیں کریں گے. 6 دانت 4 دانت جو بکرا ہوتا ہے وہ ویٹ وزن مزید بڑھا سکتا ہے, قد کاٹ نہیں کر سکتا. اور یہ بھی ماشاءاللہ سے چیزیں کوالٹیاں دیکھیں جن کی ایج عمر ماشاءاللہ سے 6 ساڑھے 6 7 مہینے, یہ تقریباً 8 9 10 مہینے اس طرح ماشاءاللہ سے. آگے بھی ہیں دوسرے پیس بھی میں انشاءاللہ سے آپ کو چیک کراتا جاتا ہوں. یہ ابلگ شیرا پرنٹ ماشاءاللہ سے یہ بھی خوبصورت ہے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے چاند ایک مندرے, تو یہ بھی آپ چیک کرتے ہیں. مندرے کافی کم تعداد میں, ٹھیک ہے نا, چاند ایک پیس ہی ہے. باقی یہ سارے ماشاءاللہ سے بکرے وسیع. ویڈیو خود بھی واچ کریں انشاءاللہ. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے, کمنٹ میں اپنی رائے لازمی دینی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے.